वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपसे डिस्कस करेंगे एक्सपेरिमेंट नंबर 8, स्टडी ऑफ द इफ़ेक्ट्स ऑफ होम एट्रोपिन सॉल्यूशन ऑन रैबिट्स आई। कि होम एट्रोपिन सॉल्यूशन के रैबिट्स आई के ऊपर क्या असरात होते हैं। ये एक्सपेरिमेंट आपकी फार्माकोलॉजी का एक्सपेरिमेंट है। फार्मेसी टेक्नीशियन, फार्मेसी असिस्टेंट, फार्म डी के अंदर फार्माकोलॉजी का एक्सपेरिमेंट है। इसको आपने परफॉर्म भी करना होता है और उसके बाद इसकी प्रैक्टिकल नोटबुक भी बनानी होती है। तो इसको डिस्कस करने के लिए आपके पास सब्जेक्ट क्या होना चाहिए। रैबिट आई होनी चाहिए। रैबिट मतलब खरगोश होना चाहिए। ड्रग यूज्ड कौन सी होगी। ड्रग आपके पास होम एट्रोपिन 1% होना चाहिए। उसके बाद अपरेटस आपके पास कौन सा होना चाहिए। अपरेटस में आपके पास सीजर, टॉर्च, स्केल, 6 नंबर की कॉटन वूल और ड्रॉपर और आखिर में आपको स्टॉप वॉच। ये 6 चीज़ें आपको चाहिए। प्रोसीजर इसका क्या है कि चूज़ ए हेल्दी अडल्ट रैबिट, एक सेहतमंद खरगोश लें। होल्ड दी एनिमल फ्रॉम द ट्रंक, आपने खरगोश को गर्दन से पकड़ना है। एंड ट्रिम द आई लैशेज़ ऑफ आई ऑफ द रैबिट विद सीजर, और कैंची के साथ आपने पलकों के ऊपर जो बाल होते हैं आई लिड के ऊपर, आई लैशेज़ को आपने, उनको आई लैशेज़ बोलते हैं, उनको आपने काट देना है। डिटरमाइन द नॉर्मल डायमीटर ऑफ पीपल का डायमीटर आप मालूम करें। नॉर्मल कॉर्नियल रिफ्लेक्स, लाइट रिफ्लेक्स एंड कलर ऑफ कंजक्टिव ऑफ बोथ आइज ऑफ द रैबिट। तो ये 4 चीज़ें आपने मालूम कर लेनी है एक्सपेरिमेंट को शुरू करने से पहले। और ये 4 चीज़ें क्या है, इनके बारे में मैंने एक वीडियो पहले बनाई है, उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद ये 0 मीटर के ऊपर आप 0 मिनट में आपने इन सब चीज़ों को चेक करना है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन क्या है कि मेक द राइट आई ऑफ द रैबिट एज द कंट्रोल आई, यानी ड्रग फ्री, एंड लेफ़्ट आई एज द एक्सपेरिमेंटल अंडर टेस्ट। यानी राइट आई को आपने दवाई के बगैर रखना है, उसमें दवाई नहीं डालनी, और लेफ़्ट आई को आपने एक्सपेरिमेंटल लाइन रखना है, अंडर टेस्ट रखना है। लेफ़्ट आई के अंदर हम दवाई डालेंगे। उसके बाद टिल्ट द हेड ऑफ एनिमल टू द अपोजिट साइड एंड ब्लॉक द नेज़ोलैक्रिमल डक्ट विद द हेल्प ऑफ थंब। जो खरगोश है उसके सर को या हेड को आपने क्या करना है, अपोजिट साइड के ऊपर झुकाना है, मतलब राइट आई की तरफ झुकाना है। और नेज़ोलैक्रिमल डक्ट को आपने अंगूठे से क्या करना है, बंद कर देना है। और इंस्टिल 1 to 2 ड्रॉप्स होम एट्रोपिन 1% सोल्यूशन इनटू द लेफ़्ट आई ऑफ द एनिमल। जो लेफ़्ट आई है उसके अंदर आपने 1 से 2 कतरे आपने होम एट्रोपिन को ड्रॉप के थ्रू डालने हैं। उसके बाद नोट डाउन दी अबव पैरामीटर्स आफ्टर द इंटरवल्स ऑफ 10, 20, 30, 45, 60 मिनट्स आफ्टर द ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन। जब हम दवाई डाल देंगे तो उसके बाद 10 मिनट के बाद, फिर 20, फिर 30, 45, फिर 60 मिनट के बाद हमने अबव पैरामीटर्स जो पहले ऊपर मैंने आपको कीमतें बताई थी कि आपने कौन कौन सी चीज़ें मालूम करनी है कि लाइट रिफ्लेक्स, पीपल साइज, कॉर्नल रिफ्लेक्स, इन सब चीज़ों को आपने मालूम करना है। उसके बाद टेबुलेट दी ऑब्जर्वेशंस एंड कंपेयर द रिजल्ट्स ऑफ द लेफ़्ट यानी एक्सपेरिमेंटल आई अगेंस्ट राइट कंट्रोल आई ऑफ द रैबिट। और आपने एक टेबल बनाना है, और टेबल बनाने के बाद इनको कंपेयर करना है, लेफ़्ट आई और एक्सपेरिमेंटल आई को एक दूसरे के साथ। उसके बाद आपने क्या करना है, प्रिकॉशंस, इस एक्सपेरिमेंट के लिए प्रिकॉशंस यानी एहतियाती तदाबीर आपके पास कौन कौन सी होनी चाहिए। मेजरमेंट्स या ऑब्जर्वेशंस शुड बी डन केयरफुली विदाउट एनी इंजरी टू द आई। तो आपने ऑब्जर्वेशन या मेजरमेंट्स आपने इस तरीके से लेनी है कि खरगोश की आंखों को कोई नुकसान ना पहुँचे। मोइस्ट एंड ट्रिम द आई लैशेज़ बिफोर देन स्टार्ट टू द एक्सपेरिमेंट। आपने पहले उसको थोड़ा सा नम करना है आई लैशेज़ को, और फिर उसके बाद आपने एक्सपेरिमेंट से पहले इनको काट देना है। द नेज़ोलैक्रिमल डक्ट शुड बी ब्लॉक्ड विद द हेल्प ऑफ थंब बिफोर एंड आफ्टर 2 मिनट्स द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग इनटू द लेफ़्ट आई ऑफ रैबिट। दो नेज़ोलैक्रिमल डक्ट जो है आपने इसको ब्लॉक ही रखना है थंब के साथ एक्सपेरिमेंट को शुरू करने से पहले, और एक्सपेरिमेंट के बाद भी मतलब दवाई इंस्टिल करने के बाद, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग के बाद भी आपने इसको 2 मिनट तक बंद रखना है। द हेड ऑफ एनिमल शुड बी टिल्टेड बैकवर्ड सो दैट ड्रग शुड रिमेन इनटू द आई सेक अपवर्ड फॉर 2 मिनट्स सो टू फैसिलिटेट द एडिक्वेट अब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग। जो एनिमल का हेड है आपने उसको क्या करना है, पीछे की तरफ झुकाना है ताकि इसके अंदर दवाई आंख लेफ़्ट आई के अंदर अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो सके। द ऑब्जर्वेशन शुड बी टेकन इन डिम लाइट एंड लाइट रेज शुड नॉट बी एंटर्ड डायरेक्टली इनटू द आई ऑफ द रैबिट्स। जो आपने ऑब्जर्वेशन लेनी है ये आपने डिम लाइट में लेनी है। अगर आपकी रोशनी तेज़ होगी तो आपके पास एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं आएंगे, इसलिए डिम लाइट के अंदर आपने ये एक्सपेरिमेंट करना है।
اس کے بعد آپ نے آبزرویشنز لکھنی ہے۔ آبزرویشن آپ نے اپنے پریکٹیکل نوٹ بک کی جو بالکل صاف پیج ہوتا ہے وہاں پہ آپ کو اپنے اس طرح کا ٹیبل بنانا ہے، اور ٹیبل بنانے کے بعد آپ نے ٹائم منٹس کے اندر، پیپل سائز، پھر نیچے آپ نے رائٹ آئی لیفٹ آئی، پھر اس طرح کارنر ریفلیکس لینا ہے۔ کارنر ریفلیکس کے بعد اس کے اندر 2 خانے بنانے ہیں، رائٹ آئی لیفٹ آئی، پھر اس طرح لائٹ ریفلیکس کے اندر بھی 2 خانے، رائٹ آئی لیفٹ آئی، پھر کلر آف کنجکٹیوا بھی رائٹ آئی اور لیفٹ آئی کے اندر آپ نے اس طرح لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد ہم نوٹ کریں گے کہ 0 منٹ کے اوپر 7 ملی میٹر دونوں کا ہے، اور لائٹ ریفلیکس کارنر ریفلیکس یہ پازیٹیو ہے، اور کلر دونوں کا پنک ہے 0 منٹ کے اوپر۔ اس کے بعد 10 منٹ کے بعد جب ہم نے چیک کیا تو اس کے بعد رائٹ آئی کے اندر تو 7 ملی میٹر ہی ہے، لیکن لیفٹ آئی کے اندر 8 ملی میٹر ہو گیا، مطلب اس سے پیپل سائز بڑھ گیا، اور کارنیل ریفلیکس اور ابھی پازیٹیو ہی آ رہا ہے دونوں آنکھیں کے اندر۔ اور اس کے بعد لائٹ ریفلیکس جو ہے یہ آپ کی لیفٹ آئی کے اندر 10 منٹ کے بعد نیگیٹیو ہو گیا، مطلب لائٹ ریفلیکس کیا اس کا نیگیٹیو ہو گیا، مطلب ہم نے جب اس کے اندر آنکھ کے اندر وہ ڈال دیا، روشنی ڈالی ہے، تو اس سے اس کے جو پیپل سائز ہے اس کی سائز پہ فرق نہیں پڑا، تو اس لیے یہ نیگیٹیو ہے۔ اس کے بعد پنک کلر ہے رائٹ اور لیفٹ آئی کے اندر، اسی طرح آخر تک اس کا کلر پنک کلر ہے دونوں آنکھوں کے اندر، اور اس کے اندر چینجز کیا ہو گئی کہ پیپل سائز بڑھ گیا ہے، اور اس کے بعد جو لائٹ ریفلیکس ہے یہ نیگیٹیو ہو گیا ہے لیفٹ آئی کے اندر 10 منٹ کے بعد، اور آخر تک پھر یہ نیگیٹیو ہے۔ مطلب لائٹ ریفلیکس نیگیٹیو کس طرح ہے کہ آپ اس کے آنکھ کے اندر روشنی ڈالیں گے تو اس کے پیپل سائز کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا، تو یہ نیگیٹیو ہی رزلٹ آج شو کرے گا۔ رزلٹ کیا ہے کہ پیپل سائز ریمین سیم ان کنٹرول آئی، رائٹ آئی کے اندر سیم ہی رہتا ہے، بٹ لیکن انکریز ان ایکسپیریمنٹل آئی، تو اس کا جو ہوموٹریپون ہے اس سے آپ کے سائز انکریز ہو گیا لیفٹ آئی کے اندر پیپل سائز۔ کارنیل ریفلیکس ریمین پازیٹیو ان بوتھ آئیز، اس کے بعد لائٹ ریفلیکس پازیٹیو ان کنٹرول آئی، لائٹ ریفلیکس جو ہے یہ ریمین پازیٹیو رہتا ہے ان کنٹرول آئی کے اندر، بٹ آفٹر 10 منٹس نیگیٹیو ان ایکسپیریمنٹل آئی، ایکسپیریمنٹل آئی کے اندر یہ کیا ہو گیا، نیگیٹیو ہو گیا 10 منٹ کے بعد۔ اس کے کلر آف کنجکٹیوا ریمین پنک ان بوتھ آئیز، دونوں کے آنکھوں کے اندر کلر آپ کا یہ پنک ہی رہتا ہے۔ اس کے بعد اس کو آپ نے اپنے پریکٹیکل نوٹ بک کے اوپر کس طریقے سے لکھنا ہے کہ آپ نے ایکسپیریمنٹ نمبر دینا ہے، اس کے بعد آپ نے نام لکھنا ہے ایکسپیریمنٹ کا کہ ہوموٹریپون کا، اس کے بعد سبجیکٹ لکھنا ہے، ڈرگ یوزڈ کون سی ہوئی ہے، اپریٹس کون سا آپ نے استعمال کیا ہے، اس کے بعد آپ اس کو پروسیجر لکھیں گے۔ پروسیجر لکھنے کے بعد آپ نیچے آئیں گے پریکاشنز کے اوپر کہ آپ نے اس کے لیے کون کون سے پریکاشنز یا احتیاطی تدابیر اس کے لیے درکار ہوں گی، اس کے بعد آپ نے پریکاشنز لکھنی ہے۔ پریکاشنز لکھنے کے بعد آپ نے جو آپ کی جو صاف پیج ہوتا ہے پریکٹیکل نوٹ بک کا، اس کے اوپر آپ نے اس کا نام، اس کا نمبر، سبجیکٹ، ڈرگ، اپریٹس، اور اس کے بعد آپ نے یہ ٹیبل بنانا ہے آبزرویشنز والا جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ آپ نے یہ ٹیبل کس طریقے سے بنانا ہے، یہ ٹیبل آپ نے بنانا ہے، اور ٹیبل بنانے کے بعد آپ نے نیچے اس کا رزلٹ بھی آپ لیڈ پنسل سے، یہ سارا کام آپ نے لیڈ پنسل سے کرنا ہے، لیڈ پنسل سے لکھ دیں گے۔ تو آج کا پریکٹیکل کمپلیٹ ہو گیا، تب اگلے پریکٹیکل میں ملیں